रब्बी श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यिदिना मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम सूरत अल-माइदा की इंशाल्लाह 65 जो आया है वो करेंगे। इससे पहले मैं थोड़ा सा एक अनाउंसमेंट कर देती हूँ कि वो लोग जो हिफ्ज़ की क्लास में हैं, आज हमारा अल्हम्दुलिल्लाह उसका एक पार्ट जो है वो ख़त्म हो गया है, जिसमें हम 30th पारे की आखिरी 10 सूरतें करवा रहे थे। तो दिस वीक इंशाल्लाह आप लोगों का टेस्ट है और आप लोग पूरी तैयारी से होंगे इंशाल्लाह। आप देखते हैं कि कौन विनर है, और नेक्स्ट वीक से इंशाल्लाह हम सूरत मुल्क स्टार्ट करवा देंगे। अल्लाह सुब्हानहू ताला जितनी भी एडमिन्स इस पे काम कर रही हैं, अल्लाह सुब्हानहू ताला उनको उसका अजर अता करे। और सबसे बड़ी बात है कि हमारे जो उस्ताद हैं जो इसमें हिफ्स में हमें लेसन भेजते हैं, आप लोग उनकी आवाज़ से भी फेमिलियर हो गए हैं, जो तजवीद के साथ और क़िरात के साथ और आप लोगों को हिफ्स करा रहे हैं। डॉक्टर मोहम्मद रमज़ान नजब बारवी साहब, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह सुब्हानहू ताला उनको इसका अजर दे। हम उनके लिए बस दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू ताला उनको इस दुनिया में और आखिरत में इज़्ज़तें अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। लास्ट टाइम हमने अपने जो क्लास का आगाज़ किया था वो किया था हमने हदीस से, जो कि हम वज़ू के बारे में लास्ट टाइम हमने काफ़ी डिटेल में बात की थी, और दुरूद शरीफ के बारे में। देखिए आज जुम्मा भी है ना, तो हम वैसे तो हर रोज़ दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, लेकिन जुम्मे वाले दिन ज़रा हमें थोड़ा सा और भी शौक़ होता है। तो उसके बारे में मैं एक हदीस आपके साथ शेयर करूँगी कि अबू तलहा रदी अल्लाह अन कहते हैं, ये नसाई की हदीस है, कि एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी तशरीफ़ लाते हैं, तो उनका चेहरा जो है वो खिला हुआ होता है, जैसे बहुत खुश होते हैं। तो सहाबा उनको देख के कहते हैं कि या रसूल अल्लाह, आज आप बहुत खुश हैं, क्या बात है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पता है क्या कहा? उन्होंने कहा कि आज जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए थे, तो उन्होंने आज आके मुझे कहा और ये खुशखबरी दी कि अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती जो भी हैं, उनमें से जो भी उनके लिए एक मर्तबा भी दुरूद शरीफ पड़ेगा, जो एक मर्तबा उनके ऊपर दुरूद पड़ता है, तो अल्लाह सुब्हाना ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल करते हैं। कौन करते हैं? अल्लाह सुब्हाना ताला। और जो एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे सलाम भेजता है, अल्लाह सुब्हाना ताला 10 मर्तबा उस पर सलाम भेजते। देखिए कहाँ हमारी औकात। हम हम पढ़े तो क्या पढ़े वाली बात है ना, कि हम तो इंसान क्या कर सकता है, और कहाँ अल्लाह सुब्हाना ताला उसके जवाब में 10 मरतबा रहमतें और 10 मरतबा सलाम उस उम्मती पर भेजता है जो एक दफ़ा दरूद पढ़ता है। तो आज तो हमें फिर चुप ही नहीं होना चाहिए, हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम इतना दरूद पढ़े कि अल्लाह सुब्हाना ताला की रहमतें, बरकतें अल्लाह सुब्हाना ताला बस कबूल कर ले जो कुछ भी हम करें। आमीन सुम्मा आमीन। लास्ट टाइम हमने वज़ू के बारे में भी बहुत डिटेल में पढ़ा था कि जब हम वज़ू करते हैं तो हमारे तमाम सगीरा गुनाह जो हैं वो हमारे हाथ से, हमारी आंखों से, हमारे पाँव से, कि हम चल के अगर किसी ऐसी जगहों पे जाते हैं, हमारी ज़ुबान से जो हम करते हैं गुनाह, और जब हमारे कान सुनते हैं, वो सारे के सारे धुल जाते हैं जब हम वज़ू करते हैं। और फिर हमने ये भी पढ़ा था कि वज़ू के बाद जो हम दुआएं करते हैं, तो अल्लाह सुब्हाना ताला की क्या खुशखबरियाँ हैं कि क़यामत के दिन जो वज़ू के बाद जो दुआएं जो लास्ट टाइम हमने कही थी वो पढ़ते हैं, तो अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं कि जो जन्नत के 8 के 8 दरवाजे उसके लिए खुल जाएंगे, और हर दरवाज़ा उसको पुकारेगा कि मेरी तरफ से अंदर, मेरी साइड से अंदर आ जाए। तो अल्लाह सुब्हाना ताला कि इतने करम, देखें कि फिर आज की हदीस में मैं आपके साथ शेयर करूँगी। अब वज़ू के बारे में अबू हुरैरा रवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन एक कब्रिस्तान में दाखिल हुए, तो वहाँ पे उन्होंने कहा अस्सलामु अलैकुम दारा कौमिन मोमिनीन, और व इन्ना इंशाअल्लाह बिकुम लाहिकून, कि इन घरों में रहने वाले मोमिनों तुम पर सलामती हो, अगर अल्लाह ने चाहा तो हम भी यकीनन तुम्हारे पास पहुँचने वाले हैं। अब देखिए कि कब्रिस्तान जब हम जाते हैं तो सबसे पहले सलाम करना। सलाम किसको की जाती है? जो आगे से जवाब देता है।
अब देखिए जैसे कहते हैं ना कि अगर कोई बाथरूम में होता है तो हम उसको सलाम नहीं कर सकते क्योंकि वो जवाब नहीं देता, या कोई खाना खा रहा है तो उस वक्त उसको सलाम नहीं करते ताकि उसको कहीं चोक नहीं हो जाए या इस तरह से, तो हम सलाम नहीं करते। सलाम किसको किया जाता है? जो जवाब देता है। और जब हम कब्रिस्तान जाते हैं तो हमारे जितने भी लव वंस हैं, तमाम मोमिन मुसलमान जो वहाँ पे हैं, वो सलाम का जवाब देते हैं। इससे ये ज़ाहिर होता है ना। तो फिर देखिए कि उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मेरी ख्वाहिश थी कि मैं अपने भाइयों को देखता। तो सहाबा ने कहा कि या रसूलल्लाह, हम आपके भाई नहीं हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम तो मेरे साहब हो, मतलब मेरे साथी हो, और मेरे भाई वो हैं जो मेरे बाद आएंगे। मतलब कौन है? जैसे मैं और आप, और बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो भी मोमिन मुसलमान आएंगे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी, मतलब उनके भाई हैं। तो सहाबा ने कहा कि या रसूलल्लाह, क़यामत के दिन आप उनको कैसे पहचानेंगे? आपने तो उनको नहीं देखा होगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी खूबसूरत बात कही। उन्होंने कहा कि अगर एक अस्तबल है, घोड़े हैं उसके अंदर, सारे काले रंग के घोड़े, और उसके अंदर एक घोड़ा जो चमकता हुआ सफ़ेद, जिसका चेहरा, जिसके हाथ और जिसके पाँव चमक रहे होंगे, क्या तुम उसको पहचानोगे नहीं? तो उन्होंने कहा क्यों नहीं या रसूलल्लाह, हम उसको ज़रूर पहचान लेंगे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि क़यामत के दिन मेरे उम्मती जो वज़ू करेंगे, जैसे उनका चेहरा, उनके हाथ और उनके पाँव जो वज़ू के आसार होंगे, वो चमक रहे होंगे, सफ़ेद चमक रहे होंगे, और मैं उससे अपनी उम्मत के लोगों को पहचान लूँगा, और मैं उससे पहले हौज़े कौसर पे उनका इंतज़ार करूँगा। तो इसलिए मैं आपके साथ इसलिए ये शेयर करना चाह रही थी कि क्योंकि अब सर्दियाँ आ रही हैं तो हमें यूजुअली सुस्ती होती है कि हाय वज़ू करना है, ठंड है, बिस्तर से निकल रहे हैं। अब हर एक के हालात तो एक जैसे नहीं होते। आप देखें कि हम में से इतने मुसलमान हैं जो झुग्गियों में भी रहते हैं, ऐसे भी हैं कि जो जिनके पास पानी, इतनी ठंड होती है, बर्फ़ गिर रही होती है, और वहाँ पे भी पानी का इंतज़ाम इस तरह से प्रॉपर नहीं होता। तो हर लेवल पे सोचिए, और आप देखिए कि जो फिर वज़ू करेगा तो कितना सवाब उसको मिलेगा। अल्लाह सुब्हानहू ताला बस हमें अमल करने वाला बना दे, आमीन सुम आमीन। और अब यहाँ पे देखते हैं कि हम आज इंशाल्लाह सूरत अल माइदा आयत नंबर 65 करेंगे, कि जिसमें अल्लाह सुब्हानहू ताला क्या फरमाते हैं। देखिए हमने पहले क्या पढ़ा था कि अहले किताब के बारे में अल्लाह सुब्हानहू ताला कहते हैं कि ये नंबर 1 ये था कि जो मूसा अलैहिस्सलाम जब तौरा लेके आए थे तो इन्होंने साफ इनकार कर दिया। उन्होंने कहा ये तो बड़ी मुश्किल है, हम तो इस पे अमल नहीं कर सकते। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने क्या कहा था कि कोहे तूर उनके ऊपर मुअल्लक कर दिया कि पकड़ो इस किताब को और इस पे अमल करो। और इसके बाद इन्होंने क्या किया था? तहरीफ कर दी थी, उन्होंने मानी बदल दिए थे। और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हमें बताया कि जो अल्लाह के अहकामात के मुताबिक फ़ैसले नहीं करेगा वो जालिम है, वो फासिक है, वो काफिर है, वो जो हमने पहले पढ़ा था। और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उनके उलमा को डांटा कि आखिर तुम ऐसा क्यों नहीं करते, जब ये हराम माल खाते हैं या हराम कमाई है इनकी या गलत तरह की ये चीज़ें करते हैं, तो इनको तुमने क्यों नहीं रोका था। अब इस आया में अल्लाह सुब्हानहू ताला बेसिकली उसका इलाज बता रहे हैं कि वलाउ अन्ना, और अगर बेशक अहलल किताबी, अहले किताब, आमनू ईमान लाते, व तक़ऊ और वो तकवा इख्तियार करते। अब यहाँ पे देखिए मैं एक आलिम दीन को सुन रही थी, उन्होंने इतनी खूबसूरत इसकी तफसीर बयान की। उन्होंने कहा कि देखिए कि आज अगर अल्लाह का, वही बात जो मैं बार बार कहती हूँ, अल्लाह का करोड़ शुक्र है कि अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ अ लास्ट प्रॉफिट, और अब कोई किताब नहीं आनी। नहीं तो आज अपने आप को देखिए कि पाकिस्तान में या कहीं भी मुसलमान जहाँ पे भी हैं, आज हमारा क्या किरदार है। क्या रिश्वत नहीं लेते, क्या झूठ नहीं बोलते, कारोबार में सूदी कारोबार नहीं करते। हम किस किस जगह से अपने आप को बचाएंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला अगर आज किताब एक नई आनी होती तो अब फिर हमारे बारे में क्या होता कि अल्लाह कहते कि अहलुल किताब की जगह लिखा होता है अहलुल कुरान, कि ए कुरान वालो ईमान ले आओ। देखिए ईमान के बारे में मैंने लास्ट टाइम भी काफ़ी डिटेल में बात की थी कि ईमान दिल की हालत होती है ना, कि हमारी दिल की क्या हालत है, और दिल ही के अंदर ईमान होता है, और उसी जगह पे नफाक भी उसी जगह पे होता है। और ये पहचानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अक्सर आपने देखा कि लोग, हम बात भी करते हैं तो हम क्या कहते हैं कि नहीं देखिए मेरा ईमान तो मेरे दिल के अंदर है ना, मैं अपने अल्लाह सुब्हानहू ताला के साथ मेरा मामला है। लेकिन अगर आपका ईमान नज़र नहीं आ रहा ना, तो फिर आप किसी गलत फहमी में हैं। ऐसा नहीं हो सकता। देखिए बीज जब बोया जाता है, अगर वो बीज फूटे ही ना
अगर वो बीज उगे ही ना तो वो नीचे या तो उसको कीड़ा खा जाएगा या फिर वो उसी खाद के अंदर मिल जाएगा, वो तो बाहर निकला ही नहीं है। देखिए बीज जब बोएंगे तो एक छोटी सी कॉम्पल निकलती है ना, उसके बाद वो छोटा सा पौधा बनता है, फिर तनावर दरख्त बनता है, फिर वही साया बनता है और वही फल लाता है। यही बात ईमान की है। जब ईमान आपके दिल के अंदर आता है तो आपके जवारे पे नजर आना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलता फिरता कुरान थे। सहाबा की जिंदगी आप देखिए, ऐसा तो नहीं था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जैसे कुरान पाक में कहा कि अभी तो तुम मुंह से इस्लाम लाए हो, अभी तो तुम्हारे दिल में ईमान आया ही नहीं है। ऐसा तो नहीं हो सकता कि दिल में ईमान हो और हमारा हाल हुलिया ऐसा हो कि अमेरिकन क्या गैर मुस्लिम हर कोई देख के हमें शर्माए। हम कैसे दावा देंगे? हर जगह पे बोला तो नहीं जाता। हम जब घरों से निकलते हैं, हमारा उठना बैठना, हमारा बर्ताव, हमारी हर चीज जो है वो एक दावा होती है एक मुसलमान के लिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हमें अपने बाद में जो हमारे ऊपर एक फर्ज छोड़ के गए हैं, वो दावे के ही फर्ज था ना, तो हमें इस फर्ज को कैसे पहचानना होगा? तो अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे जो बात कहते हैं ना कि वो ईमान ले आते, वो तकौ और वो तकवा इख्तियार करते। देखिए सूरत लाइल में बड़ी खूबसूरती से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसको बयान किया है कि इन्ना सायकुम लशत्ता, बेशक तुम्हारी कोशिशें बिल्कुल जुदा जुदा है। अब देखिए हर इंसान की जिंदगी फर्क होती है, हर इंसान का रहना सहना, उसके हालात, उसके सब, हर एक की कोशिश फर्क होती है। कोई किसी तरह से कोशिश कर रहा है, कोई किसी तरह से कोशिश कर रहा है। फ़अम्मा मन आता व तका, तो बस जिसने अतात कर ली और तकवा इख्तियार कर लिया, तो फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वसद्दका बिल हुस्ना, और उसने नेकी की तस्दीक भी कर ली, फसनुयस्सिरुहु लिल युसरा, तो हम उसको खुशखबरी देते हैं कि इसकी युसरा की, आसानी की खुशखबरी देते हैं। तो अब देखिए कि जिनकी जिंदगी में आसानियां नहीं हैं तो फिर उनको ये सोचना चाहिए। ये देखिए कुरान में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो बयाना बयान कर दिया ना कि जो इंसान अल्लाह की अतात करता है और जो तकवा इख्तियार करता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी जिंदगी में आसानी ले आएंगे। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं व अम्मा मन बाखिला वस्तगना, और जिसने बुखल किया और इनकार कर दिया, व कज़्ज़बा बिल हुस्ना, और उसने नेकियों को भी झुटला दिया कि नहीं नहीं कोई भी ये बड़ी मुश्किल है, हमसे नहीं होती है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि फ़सनुयस्सिरुहु लिल उसरा, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके लिए आसान कर देंगे कि इसको उसर को, उसकी तंगियों को आसान कर देंगे। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वमा युगनी अन्हु मालहु इज़ा तरद्दा, कि उसके काम नहीं आएगा उसका माल और उसको फेंक दिया जाएगा, किसमें? दोज़ख में, घड़े में फेंक दिया जाएगा। देखिए आज माल ही की तो मुसीबत है, हम उसी चक्कर में तो सारी अपनी जिंदगी ज़ाया कर देते हैं। गलत तरह से पैसे कमाने पड़ेंगे फिर भी कोई बात नहीं। लोग कहते हैं जैसे गैस स्टेशन में आप देखें, हम बिजनेसेस में लेते हैं, हम ऐसे रेस्टोरेंट में जो अमेरिकन है जैसे मैकडॉनल्ड है या इस तरह के खाने, हम वहाँ पे सारा कुछ ही बेच रहे होते हैं ना। अब गैस स्टेशन पे देखें कि सब कुछ बेच रहे होते हैं। अब फिर हम कहते हैं कि हमारा रिस्क हलाल हो, फिर हम कहते हैं कि हमारे हम पढ़ते हैं ना कि बच्चों के मुंह में आप एक नवाला हराम का डाल देंगे तो फिर क्या होगा? हमारी तो इबादतें कबूल नहीं होती। हमें ये बहुत गौर करना है, हमें सोचना है कि हमारा रिस्क कैसे हलाल होगा, क्योंकि आगे देखिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की इतनी बड़ी खुशखबरियां हैं जो हम डरते हैं ना कि अगर हमने ये काम ना किया, अगर हमारे फॉर एग्जांपल गैस स्टेशन है या खाने की जगह अगर हमने ये चीज़ ना बेची जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हराम कर दी है और जो अल्लाह ने मना किया, तो हमारी तो रिस्क में कमी पड़ जाएगी। अल्लाह की खुशखबरियां फिर आगे देखिएगा कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि जो अल्लाह ईमान लाया व तकौ, और उसने तकवा किया, लकफ़रना अन्हुम सय्यिआतिहिम, तो अलबत्ता दूर कर देंगे हम उनसे उनकी बुराइयों को, वला अदखुलन्नाहुम, और हम दाखिल करेंगे उन्हें जन्नातिन, जन्नतों में, नईम, नेमतों वाली जन्नतों में, बागात में दाखिल कर देंगे। तो अल्लाह का वादा है कि जो इंसान अल्लाह सुब्हानहू तआला का तकवा इख्तियार करता है, जो ईमान ले आता है और अपने अमल साले कर लेता है, अल्लाह सुब्हानहू तआला उससे उसके गुनाहों को दूर कर देंगे। इससे बड़ी और क्या खुशखबरी होगी। अल्हम्दुलिल्लाह हम करें आयत नंबर 66 और अब देखते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या नसीहत कर रहे हैं। वलौ अन्नहुम, और अगर बेशक वो अकामू
اور اگر وہ قائم کرتے التوراتا تورات کو والانجیلا اور انجیل کو وما انزلا اور جو نازل کیا گیا علیہم ان کی طرف من ربہم ان کے رب کی طرف سے۔ تورات اور انجیل کے علاوہ کیا تھا قرآن کے بارے میں نا کہ اگر وہ اس کو قائم کرتے، اور اس کے علاوہ اگر بعض مفسرین نے کہا کہ وہ تمام صحیفے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ان پہ نازل ہوئے تھے، تو اس کی بات ہے کہ اگر وہ اس کو قائم کرتے، قائم کرنا مینز کہ نافذ کرتے۔ دیکھیے کہ قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تورات میں اور انجیل میں جو حکم دیے تھے، جب ابھی قرآن نازل نہیں ہوا تھا، اس سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنی کتاب میں جو احکامات تھے اس کو نافذ نہیں کیا تھا، تو اس کی اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ان کی سزا کے بارے میں بتاتے تھے کہ کیوں ان پہ سزا آ رہی تھی، کیونکہ اللہ کے احکامات نہیں مانتے تھے۔ تو نافذ کہاں پہ کرنا تھا تورات کو؟ انہوں نے اپنے گھروں میں، اپنی عدالتوں میں، اپنے ملکوں میں، ہر جگہ فیصلہ کس کا ہونا تھا؟ جس کا ملک ہے۔ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، کہ تمام کائنات تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہے۔ اس نے جب ایک قانون دے دیا کہ یہ قانون ایسے نافذ ہوگا، تو ہم کون ہوتے ہیں اس کو نہ نافذ کرنے والے؟ آج آپ دیکھیے کہ پاکستان میں کیا ہے، ہم اپنا دیکھتے ہیں نا کہ ہم چلے یہاں پہ تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہمیں بتاتے ہیں کہ دیکھو انہوں نے تورات کو نازل نہیں کیا تھا، انہوں نے انجیل کو نازل نہیں کیا تھا، تو ان پہ پھر کتنی سختیاں آئی تھی۔ آج مسلمان ہر جگہ جو ہم پٹ رہے ہیں، تو کیا ہے؟ ہم نے کیا قرآن کو اسی طرح سے ہم نے نافذ کیا ہوا ہے؟ ہماری عدالتیں کیا قرآن کے اصولوں کے مطابق ہے؟ ہمارے گھروں میں عدالتیں تو چھوڑے، ہمارے گھروں کے جو قانون ہم ہی بنا رہے ہیں نا، ہم نے اپنے بچوں کو کیسے ریز کیا، ہمارے گھر کے طور طریقے کیا ہیں، تمام جو زندگیوں کے فیصلے ہیں کیا ہم قرآن کے مطابق کر رہے ہیں؟ اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا اتنا بڑا، پھر آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے ایک ہوتا ہے نا کہ کہتے کہ اگر تم یہ کرو تو پھر میں کیا کروں گا کہ لَأَكَلُوا، تو البتہ وہ کھاتے من فوقہم، اپنے اوپر سے، وَمِن تحت ارجلہم، اور اپنے پاؤں کے نیچے سے کھاتے۔ یہ مبالغے کا صیغہ استعمال ہوا ہے کہ جیسے کہتے ہیں نا اوپر اور نیچے سے رحمتیں نازل ہو جاتی ہیں ان کے اوپر، کہ اگر وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات نازل کرتے۔ آج ہم کیوں نہیں کرتے؟ ہمیں ڈر ہوتا ہے نا کہ اگر ہم نے اللہ کے احکامات کے مطابق یہ فیصلہ کیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ ہم سے ناراض ہو جائیں، یا ہم نے کاروبار میں، جیسے میں آپ سے پہلے بات کر رہی تھی کہ کاروبار ہمارے پاس ایسا ہے جو ہم اللہ کے احکامات کے اگینسٹ کر رہے ہیں، سودی کاروبار ہے فار ایگزامپل، یا اس طرح سے کوئی بھی، تو ہم کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو ہمارے تو ہم کھائیں گے کہاں سے؟ تو ہم کیسے ہمارے کاروبار میں ترقی ہوگی؟ یہ اللہ کا وعدہ ہے، وہاں سے کتنا فائدہ ہمیں مل جائے گا کہ ہم خوش ہو جائیں گے۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے کہ آسمان جیسے اوپر سے بھی اور نیچے سے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمتیں، اپنا رزق ان کے اوپر وافر کر دیتا۔ آپ دیکھیے کہ سورت الاعراف میں آتا ہے، اگر بستیوں والے ایمان لے آتے اور ڈرتے رہتے تو ہم ضرور ان پر آسمان و زمین سے برکتیں نازل کر دیتے۔ اب دیکھیں قرآن میں بارہا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رزق کے بارے میں ہی کہا کہ اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے مطابق حلال رزق کماؤ گے، اگر اللہ کے احکامات پہ عمل کرو گے تو اللہ کی طرف سے کیا ہوگا۔ تو پھر ہمیں سوچنا تو ہے نا کہ ہم کہاں پہ غلطی کر رہے ہیں۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سورۃ جن میں کہتے ہیں، اگر وہ سیدھی راہ پر قائم رہتے تو ہم انہیں ضرور کثیر پانی سے سیراب کر دیتے۔ اور پھر سورۃ طلاق میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو شخص اللہ سے ڈرے گا، اللہ اس کے لیے نجات کی راہ پیدا کر دے گا، اس کو وہاں سے روزی دے گا جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوگا، اور جو اللہ پر بھروسہ کرے گا تو اللہ ہی اس کے لیے کافی ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ اب دیکھیے پھر سورۃ ابراہیم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تم شکر کرو گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں ضرور اس سے بھی زیادہ دے گا۔ تو ہم پھر اللہ کے وعدے ایک طرف اور ہماری ڈر ایک طرف رہ جائے تو پھر ہم کہاں جائیں گے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا نا کہ جو لوگ اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں اللہ ان کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اب دیکھیے کہ سورہ حضرت علی کہتے ہیں کہ ان سے وہ حدیث ہے کہ حضرت علی نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ شخص کوئی صحابی آئے تھے ان کے پاس اور انہوں نے آ کے کہا کہ میرے اوپر بہت قرضہ ہے،
تو میں کیسے اس کو اتار سکتا ہوں؟ تو حضرت علی نے کہا کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر اتنا احد پہاڑ جتنا بھی قرضے سے دبا ہوا انسان ہے، اگر وہ یہ آیت پڑھتا ہے اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے قرضے سے اس کی جان چھوٹ جائے گی۔ اب یہ جو دعا ہے یہ آپ کو تفسیر القرآن ود عائشہ خالد میں آپ جا کے دیکھیے گا، میں اپنے پیج پہ یہ ساری دعائیں جو بھی ہر پروگرام میں میں بولتی ہوں تاکہ آپ لوگ وہاں سے آسانی سے لے سکیں، کیونکہ یوزلی پھر آپ لوگوں کا یہ میسیج ہوتا ہے کہ آپ یہ دعا بھیج دیں یا ہمیں ملی نہیں ہے یا ہم لکھ نہیں سکے۔ اس کے علاوہ کہتے ہیں کہ اگر عصر کی نماز کے بعد آپ ایک تسبیح صرف سبحان اللہ و بحمدہ اور سبحان اللہ العظیم کی پڑھتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ اور یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہوتی ہیں، یہ ضرور کیا کیجیے۔ اور دیکھیے یہ جو آیا ہم پڑھ رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر وہ ایسا کرتے کہ قائم مینس کہ نافذ کرتے اللہ کے احکامات کو، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ رحمتوں کے دروازے کھول دیتے۔ وہ کہتے ہیں نا بند توڑ کے سیلاب آ جاتا ہے، جیسے اتنی رحمتیں نازل کرتے۔ تو اس کے بارے میں دیکھیں سورۃ نحل میں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بستی کی مثال بیان کرتے ہیں جو پورے امن و امان سے تھی اور اس کی روزی اس پر ہر جگہ سے چلی آ رہی تھی، مطلب اتنی وافر مقدار میں ان کے پاس روزی تھی، جیسے آج آپ دیکھ لیجئے سپر پاورز کو دیکھ لیجئے یا اس طرح سے۔ لیکن دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ جب بھی ایسی بات کرتے ہیں نا، عذاب کی بات آتی ہے، غصے کی بات آتی ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ اپنے اس وقت کے، یہ مسلمان ہی تھے نا، اہل کتاب تو اپنے وقت کے مسلمان تھے، ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے، آدم علیہ السلام کے زمانے سے، ہر کوئی اپنے زمانے کا مسلمان ہی تھا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے جو غضب ہے نا وہ مسلمانوں پہ ہی آتا ہے، کیونکہ عہد تو اللہ سے مسلمانوں نے کیا نا، کافروں کا تو سزا و جزا آخرت میں جا کے ہوگی۔ اب دیکھیے یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کی روزی اس پر ہر جگہ سے چلی آ رہی تھی، اس نے اللہ کی نعمتوں کا کفر کیا تو اللہ نے اسے بھوک اور ڈر کا مزہ چکھایا، یہ بدلہ تھا ان کے کرتوتوں کا، یہ بدلہ تھا ان کے کرتوتوں کا۔ اور کہتے ہیں حسن بصری رحمہ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ جن نعمتوں کا شکر ادا نہ کیا جائے وہ نعمتیں بدل کر عذاب بن جاتی ہیں۔ اللہ اکبر۔ اب آپ ذرا اپنی نعمتیں تو کاؤنٹ کر کے دیکھیے، کاؤنٹ لیس، ہم کاؤنٹ کر ہی نہیں سکتے۔ سب سے بڑی نعمت کہ ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا، ہم ایک مسلمان گھرانے میں پیدا ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی بن گئے۔ اس کے علاوہ آپ ساری نعمتیں اپنے آنکھ ناک ہاتھ پاؤں ہر چیز، صحت سے لے کے ہر ماں باپ، اپنی اولاد، اپنا گھر، اپنی ہر ہمارا سانس لینا، ہمارا دیکھنا، آپ دیکھیں کیا کیا نعمتیں ہم کو ڈیزرو کرتے تھے۔ اگر اللہ نہ دیتا تو ہم کیا کر لیتے؟ اب دیکھیے اتنی بے شمار نعمتیں، اگر شکر ادا نہیں کریں اپنی نعمتوں کا، وہ نعمتیں جو ہیں وہ عذاب بن جاتی ہیں۔ کس نے کہا تھا؟ یہ حسن بصری رحمہ اللہ علیہ کہتے ہیں۔ ہمیں جب اس چیز کی انڈرسٹینڈنگ ہوگی تو تبھی تو دیکھیں شکر کیا ہوتا ہے، اس بات کا احساس ہونا کہ میرے پاس جو بھی نعمت ہے وہ میرا اختیار نہیں ہے اس پہ، اور نہ ہی کوئی میرا کمال ہے، دینے والا تو اللہ کی ذات ہے۔ تو پھر عقل ٹوٹ جاتی ہے، بندے کی عقل ٹوٹ جاتی ہے۔ اور کہتے ہیں کہ کبھی اپنا غرور ختم کرنا ہو نا تو کبھی غریب لوگوں میں بیٹھا کرو، اپنے ملازموں کے ساتھ بیٹھا کرو، ان کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھایا کرو، تمہارا تکبر ٹوٹتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ایک ایک آیت کو سمجھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی ہمت آ جائے، اور ساتھ ساتھ یہ دعا کیا کیجئے کہ اللہم ارنی حق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابہ۔ کہ حق تو بڑا آسان ہوتا ہے، ہمیں نظر آ جاتا ہے، ہمیں پتہ ہوتا ہے یہ سچ ہے یہ جھوٹ ہے، ٹھیک ہے، سچ کو تو ہم دیکھ لیتے ہیں نا، لیکن ہم باطل کو پہچاننا مشکل ہے۔ کئی دفعہ باطل بھی اسی کی اوڑ میں کہتے ہیں نا کہ لپیٹا ہوا آتا ہے کہ ہمیں پتہ نہیں چلتا۔ تو اللہ سے دعا مانگا کریں کہ یا اللہ ہمیں باطل بھی دکھا دے تاکہ ہم اس سے بھی بچ سکیں۔ آمین ثم آمین۔ آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں منہم، ان میں سے امتن، ایک گروہ ہے، مقتصدہ، جو درمیانہ روح ہے، جو راست باز ہے، وکثیر منہم، اور بہت سے ان میں سے، ساء، بہت برا ہے، ما یعملون، جو وہ کرتے ہیں۔ کہ اہل کتاب میں سے
زیادہ تر لوگ وہ تھے جو اسلام نہیں لائے تھے، ان کے دل مقتصد نہیں تھے۔ دیکھیں جو مقتصد ہوتا ہے نا، وہ راس کو جو نیک بندہ ہوتا ہے، وہ اس کا دل جو خالص ہوتا ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں نا کہ اللہ یہدی من یشاء، اللہ جسے چاہتا ہے اس کو ہدایت دیتا ہے، تو اللہ اسی کو ہدایت دے گا نا جو اپلیکیشن جاتے ہیں۔ میں یہاں پہ آپ کو آسانی سے ایک بات سمجھا دوں، آئی ہوپ آپ کو وہ اچھے سے سمجھ آ جائے گی کہ جیسے فار ایگزامپل آپ کا بزنس ہے، آپ کو کسی جاب کے لیے کچھ لوگوں کی ضرورت ہے، تو آپ ایک ایڈ دیتے ہیں، آپ کے پاس ایک جاب کے لیے فار ایگزامپل 100 اپلیکیشن آ جاتے ہیں، دین اٹس اپ ٹو یو کہ آپ ان اپلیکیشنز میں سے کس کو پک کرتے ہیں، رائٹ؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ہمارے دلوں کے حال جانتے ہیں۔ جب وہ کسی کو ہدایت دیتے ہیں، اس کو پتا ہوتا ہے کہ اس کا دل کتنا مقتصد ہے، وہ کتنا راست گو ہے۔ اپنے دل کی صفائی کرنے کی ضرورت ہے۔ ایسے نہیں کہ بس ایسے منہ سے کہہ دیا یا اللہ ہدایت دے دے، تم میرے لیے دعا مانگو نا اللہ مجھے ہدایت دے دو، اور خود کوئی کام ہی نہیں ایسا کرنا، خود عمل آپ کے ویسے ہونا، اور آپ بار بار یہ کہتے رہے۔ ایک نماز میں آپ سوچیں ہم کتنی دفعہ ایک دن میں اہدنا الصراط المستقیم کہتے ہیں، پھر ہدایت کیوں نہیں ملتی ہے لوگوں کو؟ اللہ ماشاءاللہ بہت لوگوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ دیتے ہیں، جن کو نہیں ملتی تو ان کو کہنے کا یہاں پہ مقصد ہے کہ دل صاف کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ دلوں کے حال جانتا ہے کہ کون کتنے ایمان کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہدایت مانگ رہا ہے، اللہ پھر ہدایت دے دیتے ہیں۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ چن لیتے ہیں جس کو وہ چاہتے ہیں ہدایت دینا، تو وہ اسی میں سے چنتے ہیں جو اپنی اپلیکیشن بھیج رہے ہوتے ہیں۔ پھر ہمارے دل میں یہ بھی خیال آتا ہے کہ جو غیر مسلم ہیں جب وہ اسلام میں آتے ہیں تو انہوں نے کیسی اپلیکیشن دی ہوگی؟ یہاں پہ وہی بات ہے کہ جن کے دل نرم ہوتے ہیں نا، دیکھیں آسمان سے جب بارش ہوتی ہے، بارش تو رحمتوں کی ایک ہی بارش ہے، جب وہ کسی ایسی سرزمین پہ بستی ہے، برستی ہے جو نرم ہوتی ہے، تو وہاں پہ فواری کافی ہوتی ہے، تو وہاں سے پودے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور اگر وہی بارش کوڑا کرکٹ کے اوپر گرتی ہے تو وہاں سے کیا ہوتا ہے؟ بدبو آتی ہے، وہاں سے گندگی کی سمیل آتی ہے نا۔ تو بارش تو ایک ہی ہے، تو وہ جو مقتصد دل ہوتا ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو چن لیتے ہیں، پھر وہ اس کا کرم ہوتا ہے، یہ بھی اسی کا کرم ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم یہاں کی صفائیاں کریں، ہم یہاں کی صفائیاں کریں۔ دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا تھا کہ مومن جو ہے نا وہ بزدل ہو سکتا ہے، وہ جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ اپنی زندگی سے جھوٹ نکالنے پڑیں گے، اپنی زندگی سے غیبت نکالنی پڑے گی، اپنی زندگی سے چغلیوں کو نکالنا پڑے گا، اپنی زندگی سے لوگوں کو تانا دینا نکالنا پڑے گا، سب کچھ نکالنا پڑے گا نا، جو بھی ایسی چیز ہے جس سے ہم دوسروں کو تکلیف دیتے ہیں، تو یہ پھر مقتصد ہو جائے گا، پھر چناؤ میں ہمارا نام آ جائے گا انشاءاللہ۔ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، پھر دیکھتے ہیں انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو بار بار، دیکھیے ہر آیت میں بس ایک بات کا خیال رکھیں کہ ہم جب پڑھتے ہیں اہل کتاب کے بارے میں تو ہم نے اس بات کو دیکھنا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہمیں کیا سبق دے رہے ہیں، ہم نے اس آیا کو اپنی زندگی میں کیسے عمل میں لانا ہے۔ جب ہم اس نظر سے اس آیا کو دیکھیں گے تبھی تو ہم عمل کریں گے، ورنہ تو ہم یہ سوچیں گے کہ یہ آیا تو اہل کتاب کے بارے میں، یہ آیا جو ہے یہ تو عیسائی جو ہے ان کے بارے میں، یہ آیا کافروں کے بارے میں، اور وہ جو آیا تھوڑی سی رہ گئی ہے نا جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا جنتوں میں جائیں گے، باغات میں جائیں گے، یہ تو ہمارے وجہ سے، یہ ہمارے لیے، کیونکہ ہم تو مسلمان ہیں، ہم پیدا مسلمان گھر میں ہوئے ہیں، خواہ ہم عمل کریں یا نہ کریں وہ اور بات ہے، لیکن ہے تو ہم کلمہ گو، تو جائیں گے ہم جنت میں انشاءاللہ، یہ آیات ہمارے لیے۔ ایسا کچھ نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو اہل کتاب کے بارے میں ہمیں بار بار بتایا کہ دیکھو وہ میری فیورٹ ترین قوم تھی، انی فضلتکم علی العالمین، جن کو میں نے پورے جہانوں میں فضیلت دی تھی، جب انہوں نے اللہ کے احکامات نہیں مانے تھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غضب ان پہ نازل ہوا تھا، اور پھر کیسا غضب نازل ہوا تھا وہ آپ نے بار بار اس کو پڑھا ہے۔ تو آج مسلمان ہم کہاں پہ کھڑے ہوں گے؟ ہم اللہ کی فیورٹ قوم ہیں، لیکن ہمارے عمل بھی ویسے ہونے چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے مقتصد دل ہوں گے تو ہمیں ضرور چنیں گے، قیامت کے دن اسی بیس پہ حساب اور کتاب ہوگی۔ الحمدللہ ہم کر رہے ہیں سورۃ المائدہ آیت نمبر 67۔ اب دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں کیا فرماتے ہیں کہ یا ایھا الرسول، اے رسول، بلغ پہنچا دیجئے ما انزل الیک،
जो कुछ अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तुम्हारी तरफ वही किया है, तुम्हारी तरफ भेजा है, नाजिल किया है, मिन रब्बिका, तुम्हारे रब की तरफ से, व इल्लम तफल, और अगर तुमने ऐसा ना किया, फमा बल्लगता, तो नहीं पहुंचाया आपने, रिसालतहू, अल्लाह सुब्हानहू तआला, हु की ज़मीर कहाँ जा रही है? अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ, कि तुमने फिर रसालत को पैगाम जो है वो नहीं पहुंचाया। देखिए कितनी सख्त आयत थी ना, कि हज़रत आयशा कहती हैं कि जिसने ये बात कही, कि मसरूक हज़रत आयशा के साथ बैठे हुए थे, तो कहते हैं कि मैं उनके साथ बैठा, हदीस वो बयान करी थी, तो एकदम से हज़रत आयशा ने कहा कि मसरूक, अगर किसी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ये 3 बातें कही तो उसने अल्लाह सुब्हानहू तआला पे झूठ बोला। और उनका कि पहली बात उन्होंने ये कही कि जिसने ये कहा कि किसी ने ये कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह सुब्हानहू तआला को देखा है, तो उसने अल्लाह पे झूठ बोला। तो मसरूक कहते हैं कि मैं टेक लगा के बैठा हुआ था, तो एकदम से मैं सीधा होके बैठ गया कि आगे वो क्या कहने वाली हैं। तो हज़रत आयशा ने कहा कि जिसने ये बात कही कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई एक आया छुपा दी या बयान नहीं की, तो उसने अल्लाह पे झूठ बोला। कितनी बड़ी बात है ना, कि अल्लाह पे झूठ बोला। और उन्होंने कहा कि अगर किसी ने ये बात कहता है कि जिसने ये बात कह दी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गायब की सब बातें आज खुद मालूम थी, यानी उनको गायब सारे का सारा मालूम था और वो इस तरह से बयान करते थे खुद ही से, तो उसने अल्लाह पे झूठ बोला। तो इसलिए ऐसी बात कहते हुए भी हमें सोचना चाहिए कि हम कभी कोई ऐसी बात मुँह से ना निकाल दें कि वो कुफर में आ जाए। और देखिए यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला जो कहते हैं, या अय्युहा रसूलो बल्लिग, के पहुंचा दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना गम इस बात का होता था कि अल्लाह सुब्हानहू, आज हमने पढ़ी ना सूरत काफ, और उसमें हमने ये पढ़ा था कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि फलअल्लका बाखिउन नफ्सका अला आसारिहिम इल्लम युबिनु बिहाज़िल हदीस असफा, कि ए नबी, कि आप अपने आप को हलाक कर लेंगे अगर ये आपकी बात नहीं सुन रहे या इस बात पे ये ईमान नहीं लाते हैं, तो आप इनको छोड़ दीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी जो खुतबा दिया था उसमें क्या कहा था? अब देखिए कि जब भी हम जब हम कुरान को समझ के पढ़ना शुरू करते हैं, तो फिर हमें सबसे पहला शौक ये होता है कि हम ये देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी वक्त में क्या अहकामात दिए थे। बिल्कुल ऐसे जैसे हमारे लव वंस को कभी जब वो फौत हो जाते हैं, तो हमें सब आपस में भी डिस्कस करते हो, तो हम यही पूछते हैं ना कि उन्होंने आखिरी वक्त में क्या बोला था, उन्होंने क्या नसीहत की थी। इसी तरह से जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसाल कर गए थे, तो उसके बाद हमें ये शौक होता है कि आखिरी वक्त में उनके पास कौन था, उन्होंने क्या बात कही थी। तो आज इंशाअल्लाह हम थोड़ा सा जानते हैं खुतबा, जो आखिरी खुतबा उन्होंने दिया था। हज़रत जाबिर रवायत करते हैं कि जो आखिरी खुतबा के अरफा के मैदान में जो लोगों ने हज किया, अल्हम्दुलिल्लाह, उनको वो सारा एक जैसे पिक्चर की तरह सामने नहीं सारी चीज़ आ जाती है। आप सोचिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त जो आखिरी खुतबा दिया था, कहते हैं बाज़ रवायात में 40,000 आता है और बाज़ में 1.25 का आता है कि इतने लोग थे। अगर 40 भी लेते हैं या 1.25 लेते हैं, आप सोचिए इतनी बड़ी पब्लिक, और उस ज़माने में कोई माइक नहीं होते थे कि कोई अनाउंस कर रहा है तो दूर तक आवाज़ चली जाए। वो क्या मंजर होगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पे ख़िताब करें, कुछ ही दूर के बाद एक सहाबी थे वो बोलते थे, फिर उसके बाद दूसरा सहाबी, और आखिर तक वो आवाज़ आती थी। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था खुतबा देने के बाद कि जो लोग हाजिर है ना, वो उनको पहुंचा दे जो यहाँ पे हाजिर नहीं है। वो कौन है? ये मैं और आप हैं। जो कुछ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पीछे हमें ही तो छोड़ के गए हैं। अब ये इल्म किसने दूसरों तक पहुंचाना है? ये हमारी ड्यूटी है कि हमने अपने इस इल्म को अपनी नस्लों तक पहुंचाना है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, लोगों, तुम्हारे खून और तुम्हारे माल तुम पर एक दूसरे पर हराम है। देखिए अक्सर लोग कहते हैं ना, किधर हराम की बात लिखी हुई है, तो आप उनको बताइए ये आखिरी खुतबा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था। देखिए सबसे बड़ी बात है कि हर घर में ये मसला आता है, विरासत का मसला तो हर घर में रहता है ना। अब देखिए अगर विरासत के पैसों में से एक पाई भी अगर किसी ने किसी का माल हराम तरीका, ये हराम ही हुआ ना, अगर आपने गलत तरीके से गजब कर लिया तो वो माल आप पे हराम है। अब देखिए कोई छोटी बात नहीं है, हराम का एक लुकमा अपनी औलाद के पेट में डालें, फिर आप उसका रिजल्ट देखें। फिर हमारे रोने नहीं खत्म होते हैं ना कि हमने तो कुछ गलत किया नहीं, फिर ये कैसे हो गया। हराम माल का एक लुकमा हमारी इबादत को ख़त्म कर देता है।
अगर हराम माल से हमने जो कपड़े पहने अगर इबादत कर रहे हैं तो कपड़ों की वजह से हमारी इबादत कबूल नहीं होती। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था कि एक मोमिन तुम्हारा माल जो है एक का वो दूसरे पर हराम है, और खून जैसे हराम है एक का दूसरे के ऊपर। और फिर सेकंड उन्होंने कहा कि ज़माना जाहिलियत की तमाम रसूमात को मैं मनसूख करता हूँ आज। बाकी सारी रसूमात आप छोड़िए, आप एक ही बात करते हैं, उस ज़माने में क्या होता था कि बेटियों को जिंदा दरगोर कर देते थे। आज आप देखिए कि जब अल्ट्रासाउंड करवाते हैं, अगर पता चल जाता है कि 3 बेटियों के बाद चौथी बेटी या 2 बेटियों के बाद तीसरी बेटी है, मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन आप लोगों ने ये सुना होगा ना, तो फिर क्या करते हैं, मिसकैरेज करवा देते हैं, बच्चा अबॉर्ट करवा देते हैं। तो आप देखिए कि उस ज़माने की रसूमात जो थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं उनको सब को मनसूख का ऐलान करता हूँ और ज़माने जाहिलियत के तमाम सूदी मामलात को ख़त्म करता हूँ। और सबसे पहले आज मैं अपने चाचा अब्बास का जो सूदी मामलात है वो मैं ख़त्म करता हूँ। तो मामलात कौन से थे, क्योंकि देखिए उस वक्त तक तो सूदी कारोबार हो रहा था ना, जब तक ये आखिरी हज पे आखिरी खुतबा जिस दिन दिया है, उस दिन पहली दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये अनाउंस किया था, तो उससे पहले के जितने सूद के मुतालबात थे, जैसे किसी को पैसे दिए थे उस पर सूद आना था, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सबसे पहले मैं अपने चचा का माफ़ करता हूँ। अब देखिए कि आज हमारी ज़िंदगियों में सूद कैसे रच बस गया है। और इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि लोगों, ये बड़ी खूबसूरत बात है, इसको गौर से सुनिए। जब मैं लिख भी रही थी तो मुझे इतनी अच्छा, मैंने कितनी दफ़ा ये आयत पढ़ी कि इसके लफ्ज़ से इतनी इस हुक्म को पढ़ा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितनी प्यारी बात कही कि लोगों, औरतों के हकूक़ के बारे में खुदा से डरो, औरतों के हकूक़ के बारे में खुदा से डरो, और कि तुमने इनको अल्लाह से इमानत के तौर पर लिया है। हम अल्लाह की इमानतें हैं ना, कि तुमने अल्लाह की इमानत के तौर पर इनको लिया है, इनका तुम पर हक है और तुम्हारा उन पर हक है। और औरत का ये फ़र्ज़ है कि अपने खावंद की इजाज़त के बगैर जिसको वो नापसंद करता है उसको घर में ना आने दे, और खावंद का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो अपनी हलाल कमाई से जो वो कमाता है अपनी बीवी के नानो नुस्खे का पूरा ख्याल रखे। अल्हम्दुलिल्लाह। और इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं तुम्हारे दरमियान समाने हदायत यानी कि कुरान पाक छोड़े जा रहा हूँ, जो इसके साथ जुड़ा रहेगा वो कभी गुमराह नहीं होगा। तो अल्लाह सुब्हान तआला से दुआ करते हैं कि या रब्बुल आलमीन हमारी ज़िंदगियों में कुरान पाक खोल दे, ताकि हम उसको देखिए पढ़ तो हम रहे हैं, हमारी ज़िंदगियों में कुरान तो शुरू से खुले हुए हैं ना, उस लिहाज से कि हम उसको नाज़रा कुरान की तरह पढ़ते हैं। और हमने तो कुरान पाक को क्या बना लिया कि जब बेटियों की शादियां होती हैं तो सरों से रख के तो उसके अंदर से गुजारना। शादियों में हमने क्या क्या कुछ नहीं किया होता। आप मेहंदी से और जो ढोलकियाँ वहाँ से आप ज़रा सोचें कि हम अल्लाह सुब्हान ताला की नाफरमानियाँ किस हद तक कर जाते हैं। और फिर आखिर में दुल्हन को जब रुखसत करना है फिर हमें कुरान याद आ जाता है ऊपर रखने के लिए, या फिर जब कोई फौत हो जाता है फिर हम कुरान ज़िंदगी में खोलते हैं। कुरान ज़िंदगी में खोलने की चीज़ है, क्योंकि ज़िंदगी पे अमल करने की बातें इसमें बताई हैं। वो जो बेचारा चला गया वो तो जो अमल करके गया उसको तो उसका हिसाब देना होगा ना। ऑफ कोर्स कुरान पढ़ने का एक एक लफ्ज़ पढ़ने का सवाब है, लेकिन ये कुरान क्यों नाजिल हुआ था? अमल करने के लिए नाजिल हुआ था ना। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम इसका हक अदा करने वाले बन जाए। और इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि लोगों, जो असल बात जो इस आयत के बारे में थी कि लोगों क़यामत के दिन अल्लाह पाक की तरफ से तुम्हें मेरे बारे में पूछा जाएगा, तो मुझे ये बताओ कि तुम क्या कहोगे। तमाम लोगों ने एक ज़ुबान होकर कहा कि हम गवाही देते हैं कि आपने अल्लाह का पैगाम और तमाम अहकामात हमें पहुंचा दिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहादत की उंगली खड़ी करके आसमान की तरफ देखा और कहा, और फिर लोगों की तरफ देखा और कहा कि अल्लाह के 3 मरतबा कहा कि अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाहुम्मा अशहद, अल्लाहुम्मा अशहद, कि अल्लाह गवाह रहना कि इन्होंने ये गवाही दी है कि मैंने अपना जो कुछ भी अल्लाह सुब्हान ताला ने मुझ पर वही की थी मैंने वो पहुंचा दिया। अब यहाँ पे से आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हान ताला कहते हैं वल्लाहु यासिमुका, कि बेशक अल्लाह जो है वो तुम्हें बचा लेगा मिनन नास, लोगों से। कितनी बड़ी खुशखबरी थी।
دیکھیے آج بھی یہی خوشخبری ہے، آپ اللہ کے راستے میں چلیے، آپ اللہ کے احکامات کو لے کے چلیں، اللہ کے احکامات پہ عمل کرنے کی کوشش کریں گے تو اللہ آپ کو بچا لے گا۔ ہم تو ڈرتے ہیں نا کہ آج اگر ہم نے ایسا کیا تو پھر ہمارے کاروبار میں تو پھر کیا ہوگا، پھر اگر ہم نے ایسا کیا تو پھر رشتہ کیسے آئے گا، تو بچی نے ایسے کر لیا تو یہ کیسے ہوگا۔ 100 چیزیں ہمارے ذہن میں آتی ہیں نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اللہ بچا لے گا لوگوں سے آپ کو۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے پہلے کیا ہوتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ پہرا دیا جاتا تھا۔ جب مدینہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے، کوئی ایک رات اس وقت ایسی نہیں تھی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چین سے سو جاتے، تو صحابہ پوری پوری رات پہرا دیا کرتے تھے۔ تو جب یہ آیت نازل ہوئی تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہتے ہیں کہ خیمے سے باہر اپنا چہرہ نکالا، تو اور انہوں نے صحابہ کو کہا کہ اب تم لوگ جاؤ، اللہ سبحانہ تعالیٰ میری حفاظت کرے گا۔ اتنی بڑی خوشخبری آ گئی تھی۔ اور اس کے بعد دیکھیے کہ یہاں پہ جو ہم آیت پڑھے تھے نا کہ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل، تو اگر کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم ایسی حدیث سنتے ہیں جس میں ہم نے یہ سنا کہ ابو ہریرہ نے کہا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے علم کے 2 برتن حاصل کیے، ایک وہ ہے جو میں نے تم تک پہنچا دیا، اور ایک وہ ہے کہ اگر میں تمہیں بیان کروں تو تم میری شارک کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ جیسے تم میری گردن ہی کاٹ دو گے۔ تو پھر ایسی کیا بات تھی کہ جو ابو ہریرہ کو صرف پتہ تھی، یا حضرت عثمان کو پتہ تھی، یا ابو حذیفہ کو پتہ تھی، اس طرح سے حدیثیں ہم سنتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آج تھوڑا سا اس کانسیپٹ کو کلیئر کر لیں، کیونکہ اب آپ قرآن کے طالب علم ہیں، آپ کے سامنے کبھی ایسی کوئی بات آئے تو آپ کو اچھے سے اس کا جواب آنا چاہیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو علم تھا نا، اس کی 3 طرح کی قسمیں تھیں۔ ایک وہ علم تھا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایک وحی جلی، اور ایک کہتے ہیں وحی خفی۔ وحی جلی وہ ہے جو قرآن پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن جو پورا کا پورا نازل کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ، جو بھی وحی آتی تھی ایز اٹ از نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بیان کر دیتے تھے۔ اور وحی خفی جو تھی وہ تھی جو حدیث ہمارے پاس ہے، اور اس میں پھر آگے اس کی بات آتی ہے کہ وہ قسم تھی جو ہر خاص و عام کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتانے کا حکم تھا، جس میں قرآن پاک بھی آ جاتا ہے، اور جس میں احادیث کے وہ احکامات جو احکام شریعہ جن کو کہتے ہیں وہ تھے، تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منوعاً پہنچا دیے۔ سیکنڈ کیا چیز تھی کہ وہ علم جس میں آپ کو اختیار تھا کہ آپ بتائیں یا آپ نہ بتائیں، یا آپ نے کس کو بتانا ہے یا آپ نے کس کو نہیں بتانا۔ اور تیسری قسم وہ تھی کہ جو خاص آپ کے لیے مخصوص تھی اور اس کو اخفاء رکھنا آپ پر واجب تھا۔ اور اس کے اگزامپلز ہم دیکھتے ہیں کہ پہلا جو تھا وہ تو جو حضرت عائشہ کی حدیث تھی کہ مسروق والی جو میں نے آپ کو حدیث سنائی تھی کہ انہوں نے کہا کہ جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ بات الزام لگایا کہ انہوں نے کوئی بات چھپائی ہے، کیونکہ ایک فرقہ یہ کہتا تھا کہ انہوں نے یہ کہنا شروع کیا، بعد میں یہ کہتے تھے کہ یہ آیا جو ہے یہ اس لیے نازل ہوئی کہ حضرت علی کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا کہ نیکسٹ خلیفہ یہ ہوں گے، لیکن انہوں نے لوگوں کو ڈر کے نہیں بتایا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل کی کہ دیکھو تم اگر اللہ کا پیغام نہیں پہنچاؤ گے تو تم نے نبوت کا جو رسالت کا فریضہ ادا نہیں کیا۔ تو یہ بالکل جھوٹ تھا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل وہی بات ہے کہ اگر ایک آیا پہ ایمان نہیں لاتے تو آپ پورے قرآن پہ ایمان آپ کا ختم ہو جائے گا۔ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کسی ایک کو قتل کرنا ایسے ہی ہے جیسے پوری امت کو قتل، پوری قوم کو قتل کر دیا نا، تو ایک بات بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی نہیں چھپائی ہے۔ اور سیکنڈ جو چیز ہے کہ جو دوسری آتی ہے کہ وہ علم جس میں آپ کو اختیار تھا کہ آپ وہ بتائیں یا وہ آپ نہیں بتائیں، تو اس میں کیا آتا ہے کہ جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو کہا تھا، آخری وقت تھا نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، جب ان کے وصال سے پہلے حضرت فاطمہ ان کے پاس آتی ہیں اور ہم سنتے ہیں کہ وہ ایک دفعہ ہنستی ہیں اور ایک دفعہ وہ رونا شروع ہو جاتی تھی، رونا شروع ہوئی ہیں، تو وہ کیا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کان میں یہ کہا تھا کہ جب وہ ہنسی تھیں کہ سب سے پہلے تم میرے فیملی میں سے، خاندان میں سے سب سے پہلے تم انشاءاللہ مجھے جنت میں ملو گی، تو حضرت فاطمہ مسکرانے لگی تھی۔ تو یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف فاطمہ کو کہی تھی، اور یہ تو غائب کی بات تھی نا، ابھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے جب انہوں نے یہ بات کہی۔ اس کے علاوہ حضرت ابو بکر صدیق کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ ان کو ہجرت کا حکم آ گیا ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف حضرت ابو بکر کو بتایا تھا، کیونکہ اس وقت سچویشن ایسی تھی کہ کسی اور کو بتانا ہی نہیں تھا۔
تو ان کو یہ اختیار تھا نا کہ یہ جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو وحی کے ذریعے بتایا ہے تو کس کو بتائیں اور کس کو نہیں بتائیں۔ دین حضرت حذیفہ کیا آتا ہے، حضرت حذیفہ سے یہ بات تھی کہ انہوں نے حضرت عثمان کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ بتا دیا تھا کہ ان کو خارجی جو ہیں وہ شہید کریں گے۔ اور اس کے علاوہ حضرت ابو ہریرہ نے کہا تھا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 2 پیالے جو علم کے لیے، تو وہ میں نے آپ کو برتن کے بارے میں تھا کہ علم کے تھے، وہ میں نے آپ کو بیان کر دیا تھا کہ وہ صرف حضرت ابو ہریرہ کو وہ چیزیں پتہ تھیں، اور انہوں نے کہا کہ اگر میں بتا دوں تو لوگ میری شارک کاٹ دیں گے۔ اس کے علاوہ حضرت انس جو بیان کرتے ہیں کہ حضرت معاذ نے انہیں بیان کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معاذ میں تمہیں ایسی بات بتاؤں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن جو لوگ شرک نہیں کریں گے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو جنت میں بھیج دے گا۔ تو معاذ رضی اللہ عنہ جو وہ اتنے خوش ہوئے، انہوں نے کہا کہ کیا میں لوگوں کو جا کے بتا دوں اس کے بارے میں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں، ابھی نہیں بتاؤ، پھر تو لوگ اسی پر تکیہ کر لیں گے۔ تو صرف معاذ کو بتایا تھا نا۔ اسی طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جو منافقین کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک صحابی کو ان کے بارے میں بتایا تھا، جس کے بارے میں حضرت عمر جیسے ان سے صحابی سے پوچھا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد کہ مجھے صرف اتنا بتا دو کہ اس میں کہیں میرا نام تو نہیں، کیونکہ ان کے تقویٰ کا یہ عالم تھا نا، وہ ڈرتے تھے اتنا کہ ان میں مجھے یہ نہیں بتاؤ، ڈیفینیٹلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں منع کیا ہے، تم نہیں بتاؤ گے، بس مجھے یہ بتا دو کہ میرا نام ہے کہ نہیں۔ تو یہ سیکنڈ وہ تھا کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس کو چاہتے اس کو بتاتے، جس کو چاہتے وہ نہ بتاتے، تو یہ اس کے بارے میں ہے۔ اب دیکھیے کیونکہ ابو ہریرہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد کہا کرتے تھے کہ میں 60 ہجری سے اللہ کی پناہ مانگتا ہوں، اور 60 ہجری سے پہلے ہی ان کی وفات ہو گئی تھی، 59 ہجری میں ان کی وفات ہو گئی تھی، 60 ہجری میں کربلا ہوا تھا۔ ان کو کچھ تو پتہ تھا، اسی وجہ سے وہ کہتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تھے کہ لونڈوں کی مطلب لڑکے جو ہوتے ہیں نا ان کی حکومت سے اللہ بچائے۔ تو یہ اس زمانے کے فتنے سے وہ اللہ کی پناہ مانگا کرتے تھے۔ اب وہ جو تیسرا علم تھا جو خاص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا، وہ یہ ہے کہ جیسے متشابہات ہم پڑھتے ہیں نا کہ قرآن پاک میں متشابہات ہیں، تو وہ علم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تھا لیکن انہوں نے دوسروں کو نہیں بتایا۔ اور پھر ایک حدیث بھی ملتی ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق بیٹھے ہوئے تھے تو ایک صحابی نے اپنی خواب سنائی، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ فجر کی نماز کے بعد وہ صحابہ بیٹھتے تھے، پھر وہ خوابوں کی تعبیر بھی بتایا کرتے تھے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ یا رسول اللہ میں اس کی تعبیر بتاؤں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہاں بتا دو۔ جب انہوں نے بتائی تو پھر انہوں نے پوچھا کہ کیا میں نے ٹھیک بتایا ہے، آپ مجھے بتائیے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کچھ ٹھیک ہے اور کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ تو حضرت ابوبکر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ آپ کو اللہ کی قسم مجھے بتائیے کہ میں نے کیا غلط بولا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ابوبکر صدیق مجھے قسم مت دو، کیونکہ وہ بتانا نہیں چاہتے تھے، کیونکہ خواب کی تعبیر جو ہے یہ غائب کی علم ہوتا ہے نا۔ تو اس طرح سے 3 طرح کے علم جو میں نے آپ کو بیان کیے ہیں کہ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے۔ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ہم ایسی آیت پڑھتے ہیں پھر لوگ کہتے ہیں اوکے جی پھر اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ بلغ ما انزل الیک، کہ بیان کر دے سب کچھ جو کچھ تو آپ پہ نازل کیا گیا من ربک، آپ کے رب کی طرف سے، وَإِن لَمْ تَفْعَلْ، اور اگر آپ نے ایسا نہ کیا فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ، تو نہیں پہنچایا آپ نے پیغام کس کا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا۔ وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ، تو اللہ بچائے گا آپ کو من الناس لوگوں سے۔ ان اللہ، بے شک اللہ، لا يهدي القوم الكافرین، اللہ کافر قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ بس اس سے آپ یہ سمجھ آئیے کہ آج بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن لے کے جو لوگ نکلے ہیں، اللہ کا پیغام دے رہے ہیں، اللہ کا آج بھی وہ وعدہ ہے کہ تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، تم اپنا کام کرتے رہو لیکن یہاں سے خالص ہو کر۔ اللہ سے دعا کیا کیجئے کہ یا رب العالمین ہمیں حکمت عطا کر کہ ہم نے کس وقت کیا بات کرنی ہے۔ انشاءاللہ اب یہاں پہ ہم اپنے پروگرام کو ختم کرتے ہیں، اگلی دفعہ دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا فرماتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ساتھ ہی یہ دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہر آیت کو ہمیں وہ سمجھنے کی توفیق دے جو آپ ہمیں سمجھانا چاہتے ہیں، تاکہ ہمارے عمل بدل جائیں۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔